मुल्क भर में इलेक्शन के लिए 6 नवंबर की तारीख सामने आ गई। सदर आरिफ अलवी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को तजवीज़ दे दी। तमाम असम्बलियों में इकट्ठे इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन को अदलिया से रहनुमाई की हिदायत। सदर मुमलिकत ने ख़त में लिखा, वज़ीर आज़म के मशवरे से सदर मुमलिकत ने 9 अगस्त को असम्बली तहलील की। आइन के आर्टिकल 48/5 के तहत सदर का इख्तियार है कि 90 रोज़ में इलेक्शन की तारीख मुकर्रर करे। आइनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मुलाकात की दावत दे दी ताकि आइन और इसके हुक्म को लागू करने के लिए तरीक़ाकार वज़े किया जा सके। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जवाब में बरक्स मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आइन के मुताबिक यह इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। सदर मुमलिकत की इलेक्शन तारीख की तजवीज़ पर इलेक्शन कमीशन का हंगामी इजलास आज तलब। इंतखाबात की तैयारी मुकम्मल, तारीख देना इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। इदारा अपनी तैयारी करके इलेक्शन की तारीख का ऐलान करेगा। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने बता दिया, कहते हैं किसी भी नशिस्त के लिए बोली नहीं लगेगी। हम बोलियां लगाने नहीं, बोलियों का गला घोंटने आए हैं। स्मगलिंग की रोकथाम में आर्मी चीफ का बड़ा किरदार है। स्मगलिंग में सियासतदान और ब्यूरोक्रेट्स मुलव्विस अभी नाम नहीं ले सकता। सदर आरिफ अलवी अपनी हद में रहे। इलेक्शन की तारीख तजवीज़ करने पर मौलाना फजलुर रहमान बरहम। कहा, इंतखाबात की तारीख देना सदर मुमलिकत का इख्तियार नहीं, अगर है भी तो इसका इस्तेमाल बदनीयती पर मबनी है। इलेक्शन कमीशन सदर के किसी हुक्म या तजवीज़ को मानने का पाबंद नहीं। आरिफ अलवी एक पार्टी के नुमाइंदा और जानिबदार सदर हैं। सवाल उठाया, मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम के लिए कौन सी कुव्वतें सदर को सपोर्ट कर रही हैं। आइन में 90 रोज़ लिखा होने के बावजूद इंतखाबात पर तकरार क्यों चाहते हैं? आइन और कानून के मुताबिक निज़ाम चले। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का अपने एजाज़ में दिए गए अशाइये से खिताब। कहा, अब इस इदारे से वो ताल्लुक़ नहीं रहेगा जो इतने साल रहा। अल्लाह ताला से दुआ है जब चला जाऊँ तो लोग अच्छे अल्फाज में याद रखें। नामज़द चीफ जस्टिस काजी फायजीसा समेत जस्टिस और वकला की बड़ी तादाद शरीक हुई। सदर मुमलिकत को इलेक्शन की तारीख तजवीज़ करने का इख्तियार नहीं। सदर आरिफ अलवी ने सुप्रीम कोर्ट की तौहीन की। मुल्की तारीख में किसी सदर ने इस तरह का ख़त नहीं लिखा। साबिक़ अटॉर्नी जनरल इरफान कादर की मीडिया से गुफ्तगू। अशरफ ओसाफ ने कहा, सदर साहिब के ख़त की वही हैसियत है जो उनकी ट्वीट की थी। जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान सदर का हक करार दे दिया। चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल हसन रजा पाशा कहते हैं, सदर मुमलिकत का ये इक़दाम सियासी फ़िज़ा को गर्म करेगा। सदर को बताना होगा इलेक्शन की डेट देने के लिए 1 माह क्यों ज़ाया किया। इलेक्शंस होने चाहिए, जल्द से जल्द होने चाहिए। एक जमात वो खुद तो इलेक्शन डेट ऐलान कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि फरवरी में इलेक्शन है। मुझे नहीं पता कि इलेक्शंस है, आपको नहीं पता कि इलेक्शंस कब है, इलेक्शन कमिश्नर साहब को नहीं पता कि इलेक्शंस कब है, मगर उस जमात को पहले से पता है कि इलेक्शन डेट क्या है। तो मैं फिर अगर लेवल प्लेइंग की फील्ड का बात ना करूं तो क्या करूं? पीडीएम और पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी वजारतें की जवाबदेह हैं। पीडीएम और पीडीएम के सरबराह वजारतें हैं, वो जवाबदेह हैं। मेरे हाथ में नहीं है, किसी और के हाथ में, इलेक्शन कमीशन के हाथ में कि डेट कब दें। इंतखाबात कब होंगे चीफ इलेक्शन कमिश्नर को नहीं पता। सिर्फ एक जमात इलेक्शन की तारीख दे रही है। इस जमात को किसने बताया इंतखाबात फरवरी में होंगे? चेयरमैन पीपल्स पार्टी कि मुस्लिम लीग नून का नाम लिए बगैर तनकीद। सवाल उठाया, लेवल प्लेइंग फील्ड की बात ना करें तो क्या करें? बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुजफ्फरगढ़ में जलसे से खिताब करते हुए कहा, हमने मुसल्लत किए गए सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को घर भेजा। पीपल्स पार्टी कभी इलेक्शन से नहीं डरी। वो दिन दूर नहीं जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी। अशराफिया सरमायादार बड़े टाइकून्स को फ़ायदा पहुँचा कर समझते हैं मईशत बेहतर हो जाएगी। पीपल्स पार्टी अपनी वजारतों की जवाबदेह है और पीडीएम अपनी। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का आज इजलास। आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, फरियाल तालपुर लाहौर पहुँच गए।
آئندہ الیکشن میں پیپلز پارٹی سے کوئی اتحاد نہیں ہوگا، مولانا فضل الرحمان کے بعد نون لیگ نے بھی واضح کر دیا۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں اتحادی حکومت تو ختم ہو چکی، آئندہ انتخابات کے نتائج کے بعد فیصلہ ہوگا کہ کس نے کس کے ساتھ ملنا ہے۔ پیپلز پارٹی کو سوٹ کرتا ہے کہ وہ ہمارے خلاف بات کرے، ہمیں ان لوگوں کی باتوں کا برا منانے کی ضرورت نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کا وفاقی کابینہ میں سیاسی افراد کی شمولیت پر تشویش کا اظہار۔ عام تاثر ہے کہ نگران حکومت سابقہ حکومت کا تسلسل ہے۔ سیکرٹری ظفر اقبال نے نگران وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری توقیر شاہ کو خط لکھ دیا۔ کابینہ میں ایسے ارکان کا تقرر نہ کیا جائے جن کو سیاسی وابستگی ہو۔ سینئر سول سرونٹس کی اہم عہدوں پر تقرری کے وقت غیر جانبداری کو سامنے رکھا جائے۔ جماعت اسلامی کا الیکشن تاریخ پر اتفاق رائے کے لیے رابطوں کا اعلان۔ سراج الحق کہتے ہیں صاف اور شفاف الیکشن ہی استحکام کا ذریعہ ہے۔ حکمران اپنی کارکردگی کے باعث عوام کا سامنا کرنے کو تیار نہیں۔ عدلیہ نے جماعت اسلامی کی آئینی مدت میں الیکشن کے انعقاد کی درخواست پر ایکشن نہیں لیا۔ سائفر کیس چیئرمین پی ٹی آئی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 26 ستمبر تک توسیع۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا آئندہ سماعت تک ایف آئی اے کو کیس کا چلان جمع کرانے کا حکم۔ اٹک جیل میں سائفر کیس کی سماعت کا تحریری فیصلہ جاری۔ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی سے جیل حکام کے رویے کا پوچھا۔ سربراہ تحریک انصاف کا جیل حکام کے رویے پر اطمینان کا اظہار۔ کہا جیل میں خود کو محفوظ محسوس کرتا ہوں۔ اہلیہ بشرا بی بی سے ملاقات کا وقت بڑھانے کی استدعا بھی کر دی۔ بجلی بلوں پر ریلیف کے بجائے آئی ایم ایف کا پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ۔ 5 شرائط پر مبنی تحریری معاہدے کا کہہ دیا۔ بجلی صارفین کو ریلیف دینے کے لیے پاور سیکٹر کے نظام کو درست کرنا ہوگا۔ بجلی خود پیدا کرنے والی صنعتوں کو دی گئی مراعات واپس لی جائیں۔ بجلی بنانے والی صنعتوں کے لیے گیس نرخوں میں فوری اضافہ کیا جائے۔ آئی ایم ایف کا مطالبہ کیپٹو پاور پروڈیوسرز کے لیے رعایت ختم کرنے اور نرخوں میں اضافے کا پلان بھی مانگ لیا۔ ڈالرز کے اسمگلرز حوالہ ہنڈی میں ملوث عناصر کی شامت۔ ایف آئی اے کا کراچی بہادر آباد میں گھر پر چھاپا۔ کروڑوں کی ملکی و غیر ملکی کرنسی برآمد۔ ملزم گرفتار۔ مقدمہ درج۔ امریکی ڈالر، سعودی ریال، سویڈن، ڈنمارک، ناروے، لبنانی اور دیگر غیر ملکی کرنسی شامل۔ ادھر زمزمہ موبائل مارکیٹ میں اینٹی کرپشن سرکل کی کارروائی۔ فونز کی خرید و فروخت کی آڑ میں حوالہ ہنڈی میں ملوث نجی کمپنی سے 32 لاکھ روپے برآمد۔ تورخم بارڈر کی بندش۔ دونوں ملکوں کے مابین تجارتی سرگرمیاں 8ویں روز بھی معطل۔ سرحد کی دونوں طرف ہزاروں افراد پھنس گئے۔ پاک افغان شاہراہ پر مال بردار گاڑیوں کی لمبی قطاریں۔ خیبر پختونخوا میں پھلوں اور سبزیوں کی قیمتیں بڑھ گئیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا ترکیہ کا دورہ۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان، وزراء اور دیگر اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں۔ اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سربراہ پاک فوج نے ترک جنرل سٹاف کے کمانڈ بری اور فضائیہ کے کمانڈروں سے بھی ملاقات کی۔ جنرل سید عاصم منیر نے کہا پاکستان اور ترکیہ میں برادرانہ اور مضبوط تعلقات ہیں جو ہمیشہ قائم رہیں گے۔ پاک فوج ترکیہ کی بری افواج کو متعدد شعبوں میں مکمل تعاون فراہم کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہے۔ آرمی چیف کو ترک چاکو چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ وزیر دفاع اور کمانڈر ترک لینڈ فورسز نے جنرل سید عاصم منیر کو پیشہ ورانہ خدمات کے اعتراف میں لیجن آف میرٹ سے نوازا۔ فائنل میں انٹری یا گھر واپسی۔ شاہینوں کے پاس آخری موقع۔ ایشیا کپ کے اہم میچ میں پاکستان اور سری لنکا آج مد مقابل۔ کولمبو میں بادلز بھی اننگز کے لیے تیار۔ میچ ادھورا رہا تو گرین شرٹس کا میگا ایونٹ میں سفر تمام ہوگا۔ قومی اسکواڈ میں 1-2 نہیں اکٹھی 5 تبدیلیاں۔ فخر زمان، نسیم شاہ، حارث روف، فہیم اشرف اور آغاز سلمان آؤٹ۔ محمد حارث، سعود شکیل، محمد نواز، وسیم جونیئر اور زمان خان ٹیم میں شامل۔
तालिबान दौर में चीनी सफ़ीर अफगानिस्तान में तैनात चीनी सफ़ीर ज़ाओ चिंग ने अफगानिस्तान में अपनी जिम्मेदारियां संभाल ली। चीनी सफ़ीर ने काबुल में मुनक़िदा तकरीब में अपनी सफारती असनाद कायम मुकाम वज़ीर आज़म मोहम्मद हसन अकून को पेश की। चीनी वज़ारत ख़ारजा का कहना है खित्ते में पायदार अफगानिस्तान की हमायत करते रहेंगे।